मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूँ पामिस्ट अब्दुस्तार। स्टार की बात हो रही है कि आपकी हथेली पर अगर स्टार हो तो उसके क्या अच्छे बुरे फल आपको मिलेंगे। तो जुपिटर माउंट पर स्टार के क्या अच्छे बुरे फल हैं वो मैं आपको बड़ी डिटेल के साथ बता चुका हूँ। आज हम बात करेंगे सैटर्न माउंट की। सैटर्न माउंट पर स्टार आपको क्या अच्छे बुरे फल देगा। देखिए, ये है आपका सैटर्न माउंट। बड़ी उंगली के नीचे जो उभार होता है ये सैटर्न का उभार होता है। पहले आप सैटर्न को समझ लें। देखिए, सैटर्न जो है ये आपको नॉलेज भी देता है, विजडम भी देता है। इसके अलावा इंसान जो अपना काम बड़ी नज़्म ज़ब्त के साथ जो करते हैं, डिसिप्लिन के साथ करते हैं, ये जो सैटर्न है ये आपको आपके अंदर डिसिप्लिन भी पैदा करते हैं। आप अपना काम बड़ा डट कर करते हैं और अपने काम को फिर कंप्लीट भी करते हैं। इसी वजह से ही फिर अल्लाह ताला ने जो किस्मत की लकीर है उसका इख्तिताम सैटर्न पे रखा है कि यहाँ से आपने अपने कैरियर का अगर आगाज किया तो उसको अगर ये किस्मत की लाइन टूटे फूटे नहीं और यहाँ पे आके खूबसूरत किस्मत की लकीर अपना एंड कर दिया सैटर्न पे, तो सैटर्न आपकी जो जिंदगी भर की जो मेहनत होती है उसका फल आपको एंड पे देता है। इस पॉइंट पे इनके बुढ़ापा आपका बड़ा जबरदस्त होता है, क्योंकि किस्मत की लकीर ने यहां पे आना होता है। और अगर यहां पे स्टार का साइन बना होगा और वो फिर इस किस्मत की लाइन को अगर वो इसकी शाखें काट देंगी तो अब सैटर्न पे स्टार आपको फायदा नहीं देगा बल्कि उल्टा नुकसान करेगा। ये आपकी किस्मत की इसकी जब शाखें किस्मत की लाइन को काटेंगी तो ये आपको किसी ना किसी हादसे का शिकार कर देगा। आमतौर पर देखा गया है कि अगर स्टार बना हुआ हो और स्टार की कोई शाख किस्मत की लाइन को इस तरीके से काट रही हो तो फिर वो इंसान हादसे का शिकार भी हो जाता है। और अगर ना भी स्टार बना हो और किस्मत की लाइन को अगर यूं लाइन कोई काट दे तो ऐसे लोगों को अपना सदका देते रहना चाहिए, क्योंकि शनि जो है ना, ये जो सैटर्न है ये आमतौर पर हादसा करवा देता है ओल्ड एज में जाके। 40 से लेके 60 साल की उम्र में या तो आपका रोड एक्सीडेंट हो जाता है और या फिर रुपए पैसे का नुकसान होता है और ओल्ड एज में आप सख्त गरीबी का शिकार हो जाते हैं। तो इसलिए बहुत सारे जो इल्म पामिस्ट्री के माहिरीन हैं वो सैटर्न माउंट पर स्टार साइन को इतना अच्छा नहीं मानते इस वजह से। और इसके अलावा भी वैसे भी जो सैटर्न है ना ये इंसान के अंदर मायूसी, डिप्रेशन, इसके अलावा वो लोग जो जादू अमलियात वगैरह करते हैं, काला इल्म सीखते हैं या रूहानी इल्म सीखते हैं, एस्ट्रोलॉजी, न्यूमरोलॉजी, उनका भी अगर सैटर्न बड़ा जबरदस्त हो तो वो लोग इन इल्म में दस्तरस हासिल कर लेते हैं। इसके अलावा सैटर्न जो है वो इंसान, ऐसे लोग जिनका सैटर्न अच्छा होता है उनकी जिंदगी बड़ी जबरदस्त होती है, उनकी जॉब बड़ी बेहतरीन होती है, जबरदस्त होती है। तो इसलिए अगर तो यहाँ पे एक खूबसूरत स्टार बना हुआ है लेकिन यहाँ पे किस्मत की लकीर नहीं है, बल्कि किस्मत की लकीर के बजाय यहाँ पे एक आपको खूबसूरत इस तरीके से स्टार बना नजर आता है, ठीक है। तो ये स्टार आपको कुछ ना कुछ फायदा जरूर देगा। ये आपको ओल्ड एज में रुपया पैसा भी देगा, आपकी इज्जत और रिस्पेक्ट में भी इजाफा होगा और जिंदगी में जो आपके बड़े बड़े ख्वाब होंगे उन ख्वाबों की ताबीर आपको मिलेगी। और अगर ये किस्मत की लाइन के साथ बना हो तो वो भी मैं आपको बता देता हूँ कि वो किस तरीके से फायदा देगा, उसकी फॉर्मेशन क्या होगी। देखिए, ये आपकी किस्मत की लकीर है और ये आपकी दिल की लकीर है, ये आपकी दिल की लकीर है। अब यहाँ पे जो स्टार आपको फायदा देगा वो कुछ इस तरीके से फायदा देगा। इसकी एक लाइन दिल की लाइन को काटे नहीं, ये वाली जो शाख है, और ये शाख इस दिल की लकीर को ना काटे और ये फिर ये एक ही पॉइंट से ये लाइनें ऊपर की तरफ से निकलेंगी यूं। अब ये जो शाख बने ना इसमें आप देखें ये स्टार आपको बहुत ज्यादा फायदा देगा। इसने एक तो किस्मत की लकीर को काटा कोई नहीं है, दूसरी बात यह है कि यहाँ पे एक ट्राइंगल ये बन रहा है, एक ट्राइंगल ये बन रहा है और फिर आपकी जो किस्मत की लकीर है ये ऊपर जाके 3 शाखा हो रही है, त्रिशूल बना रही है। तो अगर ये स्टार की फॉर्मेशन बनती है और वो जो स्टार की जो शाखें हैं वो किस्मत की लकीर को काट नहीं रही बल्कि किस्मत की लकीर के साथ मिलकर एक खूबसूरत स्टार बना रही है, तो ये स्टार आपको 100% फायदा देगा। ये आपको सडन वेल्थ भी देता है, अचानक दौलत देता है, कोई गवर्नमेंट की तरफ से आपको कोई बहुत बड़ा इनाम मिल जाता है, बाज दफा प्लॉट मिल जाता है, बाज दफा घर मिल जाता है, या
रुपए पैसे की शक्ल में आपकी हेल्प हो जाती है, तो ये उस चीज़ का साइन है कि गवर्नमेंट से इंसान को फ़ायदा मिलता है। और इसके अलावा ऐसे लोग जो है वो ओल्ड एज में इनका जो बुढ़ापा है वो बड़ा अच्छा देखा गया है। शर्त ये है कि ये स्टार इस तरीके से बने। लेकिन चूंकि बाज़ दफ़ा यहाँ पर स्टार इतना अच्छा नहीं बना होता, और यहाँ पे अगर सैटर्न माउंट पर काला तिल भी हो, यहाँ पर काला तिल हो या यहाँ पे काला तिल हो, और एक बेहंगम सा स्टार इस तरीके से बन रहा हो, स्टार ना बन रहा हो बल्कि एक लाइनों का एक गुच्छा सा आपको नजर आए, कोई एक पॉइंट से अगर लाइनें ना गुजरे, ऐसे स्टार वो होता है जो एक ही पॉइंट से सारी लाइनें गुजरे, एक ही नुक्ते से। अगर यहां पर एक ही नुक्ते से लाइनें गुजरे और फिर वो शाखें ना दिल की लाइन को डैमेज करें ना शोहरत की लाइन को डैमेज करें, किसी और लाइन को वो लाइनें डैमेज भी ना करें, तब तो ये सैटर्न पे आपको फायदा देगा। लेकिन अगर उसकी शाखें दिल की लाइन को काट दें, शोहरत की लाइन को काट दें, और वो हो भी बेहंगम सा, उसका कोई एक पॉइंट से भी सारी शाखें ना गुजर रही हो, तो फिर ये स्टार आपको फायदा देने के बजाय आपको शकी वहमी भी बना सकता है, मायूसी, डिप्रेशन, तन्हाई की तरफ भी लेके जा सकता है। देखिए, स्टार अगर आपका अच्छा भी बना हो ना, तब भी आपको किसी हद तक कभी कभी ये ले जाता है। सैटर्न जब थोड़ा सा भी नेगेटिव होगा, थोड़ा सा भी वेल डिवेल्प नहीं होगा, तो आपको ये तन्हाई की तरफ लेके जाएगा, मायूसी की तरफ लेके जाएगा। इंसान के दिल में खुदकुशी के ख्यालात आना शुरू हो जाते हैं अगर यहाँ पे काला तिल भी हो और आपका स्टार भी सही ना बना हो। तो इसलिए सैटर्न माउंट पर ये मिले जुले जो है ना वो फायदे देता है, इनके कभी कभी फायदा भी देता है, और अगर ना इतना अच्छा बना हो तो उसका इंसान को फिर नुकसान भी होता है। तो उम्मीद है कि आपको इसकी तो बिल्कुल ठीक ठीक समझ आ गई होगी। अब हम बात कर लेते हैं सैटर्न माउंट की। तो सैटर्न का भी रूल यही है, सैटर्न माउंट पर भी यही रूल होगा, अगर दो शाखें इस तरीके से और फिर दो शाखें ऐसे ऊपर की तरफ और फिर ये इस तरीके से। लेकिन ये कि इसकी शाखें ना दिल की लकीर को काटे और ना ये शाख किस्मत की लकीर को काटे। अगर ये वाला खूबसूरत स्टार बनेगा तो ये दौलत इतनी ज्यादा नहीं देगा आपको। याद रखिए, सन माउंट पर का जो स्टार होता है वो दौलत थोड़ी कम देता है, लेकिन आपको नेम फेम बहुत देता है, शोहरत बहुत देता है, आपको अचानक फेम मिलता है, अचानक आप जो भी आपकी फील्ड होती है ये आपको इंटरनेशनल फेम दे देता है, या मुल्की लेवल पर आपको फेम मिल जाता है, आप सारे मुल्क में मशहूर हो जाते हैं, आप शोबिज में हैं, आप सोशल मीडिया पे हैं, कहीं पे भी आप कोई वर्क कर रहे हैं तो ये आपको फायदा देता है। लेकिन साथ साथ दौलत भी देता है, लेकिन दौलत शोहरत ज्यादा देगा, दौलत थोड़ी कम देगा, लेकिन दौलत भी साथ जरूर देगा, ये आपने याद रखना है। तो सन माउंट पर आपको ये नेम फेम देगा, शोहरत देगा, दौलत देगा, और इसी तरह अगर ये वेल डेवलप नहीं होगा और ये शोहरत की लाइन को अगर इसकी शाखें इस तरीके से काट रही होंगी, ये इस तरीके से अगर बन रहा होगा, यहां पे बनता है और थोड़ा सा साइड पे बनता है और इसकी शाखें शोहरत की लाइन को काट रही है, तो अब ये स्टार आपको फायदा देने के बजाय नुकसान देगा, आपकी कोई बदनामी करवा देगा, आपको गवर्नमेंट जॉब में लॉस हो जाएगा, आपको बिजनेस में लॉस हो जाएगा, आप किसी जिनसी स्कैंडल का शिकार हो जाएंगे। इसके अलावा जब यहाँ पे काला तिल भी हो और स्टार भी इतना अच्छा ना बना हो, तो आपके जो वालिद मोहतरम है उनके साथ आपके तल्कात खराब कर देगा, आपकी बिनाई कमजोर कर देगा। और अगर ये दिल की लाइन के ऊपर स्टार हो, बिल्कुल इसकी सीध में और स्टार भी हो, तो फिर ये हार्ट से रिलेटेड प्रॉब्लम भी ऐसे लोगों को पेश आती हैं। इसके अलावा पेट से रिलेटेड आपका जिगर, किडनी, इन चीजों में स्टोन वगैरह आ सकता है, या उनमें किसी किस्म का इन्फेक्शन हो सकता है, तो ये इस चीज का साइन होता है। तो स्टार जो है वो सन माउंट, अगर आपका सन माउंट वेल डिवेल्प नहीं होगा और स्टार की फॉर्मेशन भी ठीक नहीं होगी, तो फिर ये आपको इतना फायदा नहीं देगा और इसके जो गुण होंगे वो थोड़े कम हो जाएंगे। अब बात करते हैं जनाब मरकरी पे, ये जो सबसे छोटी उंगली है यहाँ पे। एक बात याद रखिए, यहाँ पे आपकी शादी की लाइन भी होती है, ठीक है, ये आपकी शादी की लकीर है। एक मिनट है, ये मैं इसको थोड़ा नीचे कर लूं, ये आपकी शादी की लकीर, एक मिनट है, इसको हम बड़ा कर लेते हैं, ये आपकी मैरिज लाइन है, ठीक है। अब यहां पे अगर स्टार का साइन बना होगा ना, तो वो मे भी आपकी शादी की लाइन को भी डैमेज कर दे। ऐसे अगर ये इसकी शाखें शादी की लाइन को डैमेज करेगी, तो आप मरकरी पे स्टार का आपको कोई फायदा नहीं होगा। अब ये प्रॉब्लम बढ़ाएगा, आप गलत डिसीजन लेंगे, आपके बिजनेस में लॉस होना शुरू हो जाएंगे। अगर इसकी
یہ ویل ڈیولپ نہیں ہے، اچھے طریقے سے بنا ہوا بھی نہیں ہے، اور یہ دل کی لائن کو بھی اس کی شاخیں کاٹ رہی ہیں اور شادی کی لائن کو بھی اس کی شاخیں کاٹ رہی ہیں سٹار کی، تو یہ پرابلم پیدا کرے گا، یہ بزنس میں نقصان کروائے گا، آپ کی جو ریلیشن ہوں گی، آپ کی جو میریج ہوگی اس کو ڈیمیج کرے گا، تو پھر اس کو اچھا نہیں مانا گیا۔ اچھا سٹار وہ ہوگا جب یہ اکیلا بنا ہو، شادی کی لائن کو بھی ڈیمیج نہ کرے، اور یہاں پہ آپ کو ایک چھوٹا سا خوبصورت سا، یہاں پہ چھوٹا سٹار زیادہ اچھا رہتا ہے، یوں بنا ہو، اور یہ شادی کی لائن کو ڈیمیج بھی نہ کر رہا ہو، ایسے شادی کی لائن بالکل الگ ہو، اس کے ساتھ نہ جڑ رہی ہو، تو پھر یہ آپ کو زیادہ فائدہ دے گا۔ مرکری جو ہے یہ کہہ لیں کہ بہترین دماغ، یہ برین کو کنٹرول کرتا ہے، اور مرکری جو ہے یہ پلانٹ جو ہے یہ آپ کو دولت بھی دیتا ہے، آپ اپنی ذہانت کی وجہ سے، اصل میں یہ برین کی پاور کا بتاتا ہے کہ آپ دماغی طور پر کتنے پاورفل ہیں، اور دوسری بات یہ کہ یہ آپ کی جو گفتگو ہوتی ہے، جو آپ اپنی باتوں سے دوسروں کو امپریس کرنے کی صلاحیت رکھتے ہیں، مرکری اس چیز کو بھی کنٹرول کرتا ہے، آپ کی اسپیکنگ پاور کو بھی کنٹرول کرتا ہے۔ تو جب یہاں پہ سٹار آئے گا تو یہ آپ کو بہت اچھا ریسرچر بنا دے گا، موٹیویشنل سپیکر آپ کو بنا دے گا، بڑے اچھے سپیکر ہوں گے، کوئی بھی کسی بھی شعبے سے آپ کا تعلق ہوگا نا، تو آپ اپنی نالج کو بڑے اچھے طریقے سے ایکسپلین کر پائیں گے، اور دوسرے اس چیز کو اچھے طریقے سے سمجھ بھی پائیں گے اگر آپ کے مرکری ماؤنٹ پر یہ سٹار ہوگا۔ ویل ڈیولپ آپ کا مرکری ہو، یہ ابارہ آپ کا بڑا زبردست ہو، اور یہاں پہ سٹار ہو، تو ایسے لوگ بڑے کامیاب سیلز مین ہوتے ہیں، کامیاب بزنس مین ہوتے ہیں، بہت اچھے یہ لیکچرار ہوتے ہیں، پروفیسر، ٹیچر، وکیل، جج، یعنی کہ جہاں پہ بھی کمیونیکیشن کرنی پڑتی ہے نا، بولنا پڑتا ہے بندے کو، چاہے وہ موٹیویشنل سپیکر ہو، چاہے وہ کوئی پروفیسر ہو یا وکیل ہو، ایسے لوگ پھر اپنے شعبے میں، اپنی فیلڈ میں بہت زیادہ نیم فیم بھی حاصل کرتے ہیں، اور روپیہ پیسہ دولت بھی کماتے ہیں۔ تو یہ جناب مرکری پہ آپ کو یہ چیزیں آپ کے اندر آئیں گی، آپ کو یہ فائدہ دے گا۔ اب بات کرتے ہیں جی مریخ مثبت کی اور مریخ منفی کی، اندرونی منگل اور بیرونی منگل۔ دیکھیں یہاں پہ آپ دو لائنیں لگا لیں، بڑا آسان سا آپ کو فارمولا بتا دیتا ہوں، یہ ہوتا ہے آپ کا اندرونی منگل، اور یہ والا ایریا ہوتا ہے آپ کا بیرونی منگل، ٹھیک ہے۔ عام طور پر جو سٹار دیکھا گیا نا، یہ اندرونی منگل پہ دیکھا گیا، اندرونی مریخ پہ، یہاں پہ سٹار ہے، لیکن شرط یہ پھر وہی ہے کہ یہ لائنیں نہ دماغ کی لکیر کو کاٹیں، نہ زندگی کی لکیر کو کاٹیں۔ یہ خوبصورت سٹار 8 کونوں والا اگر آپ کا یہاں پہ بن رہے مریخ پہ، تو یہ آپ کے اندر بہت زیادہ جو ایک انر انرجی ہوتی ہے نا بندے کی، وہ اس کو بڑھا دیتے ہیں، آپ مضبوط جسم کے مالک ہوں گے، آپ کی بڑی زبردست صحت ہوگی، اور آپ ہمت ہارنے والے انسان نہیں ہوں گے۔ جتنی بڑی مصیبت آ جائے، جتنی بڑی پرابلم آ جائے، اگر آپ کا یہ والا منگل، آپ کا یہ والا منگل بڑا بہترین ہے، ابھرا ہوا ہے، تو ایسے لوگ ہمت ہارنے والے نہیں ہوتے، بلکہ ایسے لوگ فورسز میں دیکھے گئے ہیں، کمانڈوز دیکھے گئے ہیں، بڑے بڑے جو سپورٹس مین ہوتے ہیں جنہوں نے میڈل حاصل کرنے ہوتے ہیں، ان کے یہ دونوں منگل بڑے ویل ڈیولپ ہوتے ہیں، ہاتھ بھی بڑا ہوتا ہے، اور اگر سٹار کا سائن بنا ہو تو ایسے لوگ چاہے آرمی میں ہوں چاہے کھیلوں میں ہوں، یہ سب سے بڑا میڈل حاصل کرتے ہیں۔ آرمی میں ہوں گے تو بہادری کا میڈل حاصل کریں گے، اور گیمز میں ہوں گے تو پھر گولڈ میڈل لیں گے یا سلور میڈل لیں گے، تو یہ اس چیز کا سائن ہے۔ اس کے علاوہ اندرونی منگل پہ یہ والا سٹار بتاتا ہے کہ ایسے بندے کے پاس بڑی زمین کا مالک ہو سکتا ہے، زمینوں کا مالک ہوگا، وہ زمین اس کو ماں باپ کی طرف سے بھی مل سکتی ہے، پھر ہو سکتا ہے اس کے ابا کے نام ہو، پھر ابا کی طرف سے اس کو مل جائے، وراثت میں زمین مل جائے، تو یہ اس کا بھی بتاتا ہے۔ اور یہ اگر سٹار آپ کا بنا ہوگا تو آپ اپنی انکم، آپ اپنی کمائی سے، اپنی سیونگ سے بھی بے تحاشا آپ پراپرٹی بنائیں گے، زمین خریدیں گے۔ یہ پراپرٹی، لینڈ، زمین خریدنے میں یہ جو سٹار ہے یہ معاون ثابت ہوگا، آپ پراپرٹی بنائیں گے، اور زمین اور پلازوں کی شکل میں، زمین بھی آپ کی ہو سکتی ہے، بڑے بڑے آپ پلازے بھی بنا سکتے ہیں اگر آپ کے ہاتھ میں یہ والا سٹار ہے۔ اور یہاں پہ سٹار بہت زیادہ کم دیکھا گیا، لیکن یہ سٹار بھی آپ کی دماغ کی لکیر کو اور دل کی لائن کو، یہ لائن اس کی شاخیں ڈیمیج نہ کریں، تو یہ بھی وہی پھل دے گا جو یہ والا سٹار آپ کو پھل دے رہے ہیں، کہ یہ بھی آپ کے اندر عزم، ہمت، حوصلہ، ایگو، غیرت، جرت، بہادر، دلیری، ان چیزوں کو بڑھا دے گا، اور آپ کی جو اندرونی ہیلتھ ہے، صحت ہے، اس کو بہتر کر دے گا۔ تو مزید ہم جناب بات کریں گے مون ماؤنٹ پر اگر سٹار ہو تو۔ اب یہ ہے مون کا ایریا، مون کے ایریے پہ یہاں پہ اگر خوبصورت سٹار ہوگا
تو اس کے کیا اچھے پھل ہوں گے؟ دیکھیں مون اگر آپ کا ویل ڈیولپ نہیں ہوگا اور سٹار بھی اگر اچھا نہیں بنا ہوگا تو پھر سیم وہ جو شنی سیٹرن پہ ہم نے پرابلم دیکھے تھے نا، وہ مون پہ بھی آ جاتے ہیں. یہ مون پہ بھی یہ اچھے اور برے پھل دونوں قسم کے دے سکتے ہیں. اگر آپ کا مون ویل ڈیولپ نہیں ہے، سٹار بھی ٹھیک طریقے سے نہیں بنا ہوا، اور آپ کی جو برین لائن ہے یہ بجائے اوپر جانے کے یہ بھی آپ کی نیچے کی طرف آ گئی ہے. یہ سمجھے اس پوائنٹ کو، یہاں پہ سٹار بھی بنا ہوا ہے اور دماغ کی لکیر بھی نیچے کی طرف آ گئی ہے ایسے. تو اگر دماغ کی لکیر کا رخ نیچے کی طرف ہو، سٹار کی طرف آ جائے یا اس کے سٹار کے ساتھ ٹچ ہو جائے، تو پھر یہ کیا کرے گا کہ ایسے لوگوں کو بہت زیادہ جذباتی بنا دے گا، بہت زیادہ خیالوں میں رہنے والا. ایسے لوگ تخیلاتی صلاحیتوں کے مالک ہوتے ہیں. اچھا گن تو یہ پیدا کرے گا کہ ایسے لوگ بہت اچھے، اگر رائٹر ہیں تو کمال کے رائٹر ہوں گے، اگر شاعر ہوں گے تو کمال کا ان کے تخیلات ہوں گے، وہ بڑی زبردست قسم کی شاعری کریں گے، ڈیپتھ میں جا کے شاعری کریں گے. اچھے رائٹر ہوں گے، اچھے شاعر ہوں گے، اچھے مصور ہوں گے، فیشن ڈیزائنر ہوں گے، انٹیریئر ڈیزائنر ہوں گے. تو جتنے بھی آپ کو آرٹ نظر آتا ہے، چاہے وہ شوبز میں اداکاری ہو، شوبز کی دنیا ہو، آپ اچھے سنگر ہوں، ڈانسر ہوں، اچھے رائٹر ہوں، تخلیقی صلاحیتوں کے مالک ہوں، وہ ساری کوالٹیز آپ کو یہ والا جو سٹار ہے مون پہ یہ آپ کے اندر پیدا کرے گا. لیکن جہاں پہ تھوڑی سی بھی خرابی آ جائے گی، یہاں پہ اگر کالا تل بھی ہوگا، یہاں پہ اگر کالا تل ہو، سٹار بھی بنا ہو، اور سٹار بھی پھر ٹیڑھا میڑھا بنا ہو، اس طریقے سے یوں بنا ہو، ٹیڑھا میڑھا بنا ہو، تھوڑا ان کے ایک ہی نقطے سے ساری لائنیں نہ گزر رہی، اور دماغ کی لکیر بھی پھر نیچے کی طرف آ جائے، تو پھر یہ انسان کے اندر تھوڑا سا پاگل پن پیدا کرے گا. انسان تھوڑا جنونی ہو جائے گا، شکی وہمی ہو جائے گا، مایوسی، ڈپریشن، خودکشی کے خیالات، یہ چیزیں انسان کے اندر آنا شروع ہو جاتی اور انسان کے اندر آگے بڑھنے کا، اسٹرگل کرنے کا حوصلہ کم ہو جاتا ہے. انسان تھوڑا سا بزدل، ڈرا سہما اور خیالی پلاؤ پکانے والا انسان بن جاتا ہے. جب یہاں پہ مون پہ آپ کا سٹار ویل ڈیولپ نہیں ہوگا، اچھے طریقے سے نہیں بنا ہوگا، اور آپ کا مون ماؤنٹ بھی پچکا ہوا ہوگا، تو پھر یہ پرابلم پیدا کرے گا. اب بات کرتے ہیں جناب آپ کے وینس ماؤنٹ پہ. ویڈیو تھوڑی لمبی ہو رہی ہے لیکن ظاہر آج میرا دل ہے کہ اس کو ہم یہ ٹاپک جو ہے وہ کمپلیٹ کریں. دیکھیں یہاں پہ جب سٹار کا سائن آئے گا وینس ماؤنٹ پہ، تو وینس کیا ہے؟ وینس آپ کو زندگی کی تمام آسائشیں دیتا ہے، آپ کے اندر سیکسچولیٹی پیدا کرتے ہیں. جب آسائشوں کی بات آئے گی تو ایسے لوگ بڑی امیرانہ، بڑی بہترین زندگی گزاریں گے، روپیہ پیسہ، زندگی کی ساری رنگینیاں ان کو حاصل ہوں گی، تمام آسائشیں ان کو حاصل ہوں گی. دوسرا اس کا تعلق ہے پیار، محبت اور سیکسچولیٹی کے ساتھ. ایسی عورت اور مرد جو ہیں، اگر عورت کے ہاتھ میں ہوگا تو وہ مردوں میں زیادہ دلچسپی لے گی، مردوں کے ساتھ ریلیشن بنائے گی، اور اگر مرد کے ہاتھ میں ہوگا تو وہ عورتوں کے ساتھ زیادہ ریلیشن بنائے گا. اور ایسی عورت اور مرد کی جو قسمت ہے وہ شادی کے بعد بدلتی ہے، شادی کے بعد ان کی قسمت بدلتی ہے، شادی کے بعد ان کے پاس دولت آتی ہے. کیونکہ ایسے لوگ جو ہیں وہ تھوڑے سے مادیت پسند ہوتے ہیں، یہ شادی ہی اس بندے کے ساتھ کرتے ہیں جس کے پاس دولت ہوتی ہے، کیونکہ یہ آسائشوں کے دل دادا ہوتے ہیں. یہ چاہتے ہیں کہ کسی امیر بندے کے ساتھ شادی ہو، چاہے لڑکی ہو یا لڑکا ہو، تو پھر یہ امیر بندے کے ساتھ شادی کرنے کی وجہ سے یہ شادی کے بعد ان کی زندگی زیادہ زبردست ہوتی ہے، ان کی قسمت بدلتی ہے اور یہ اپنی قسمت بدلنے میں کامیاب ہو جاتے ہیں. اس کے علاوہ وینس جو ہے یہ جتنا بھی آپ کو شو بز میں جتنی بھی چمک دمک روشنیاں نظر آتی ہیں نا، سنگنگ، ڈانس، بیوٹی پارلر کا کام، فیشن ڈیزائننگ، یہ سارے بھی اس وینس کے کھاتے میں آتے ہیں. کچھ مون کے کھاتے میں آتے ہیں. مون کے کھاتے میں وہ چیزیں آئیں گی جیسے آپ بہت اچھے رائٹر ہوگے، بہت اچھے شاعر ہوگے، بہت اچھے ایکٹر ہوگے. یہ چیزیں تو مون کے دائرہ کار میں آئیں گی. لیکن وینس جو ہے وہ آپ کو سنگر بنائے گا، ڈانسر بنائے گا، ایکٹر بنائے گا، اور پروڈیوسر، میوزیشین، اس طرح کے جو جتنے بھی بڑے بڑی کلا ہے نا، آپ ان کے ماسٹر ہوں گے، آپ ان کے گرو ہوں گے اگر آپ کا یہاں پہ سٹار ہے. اور یہ سٹار آپ کو پھر شوبز میں نیم فیم بھی دے گا، اور آپ کو زندگی میں بے تحاشا دولت بھی بنائیں گے، پراپرٹی بھی بنائیں گے، اور آپ بڑی زندگی میں ترقی کریں گے. دولت ویسے یہ کم دیتا ہے، لیکن شوبز میں یا یہ جو تخلیقی صلاحیتیں ہوتی ہیں جیسے سنگنگ ہو گیا، ڈانس ہو گیا، ان چیزوں میں آپ کو نیم فیم یہ ضرور دے دیتا ہے. میں بھی دولت بہت زیادہ آپ کو نہ دے، لیکن آپ کو مرد جو ہیں ان کو اس کی زندگی میں عورتیں زیادہ آئیں گی، اور پھر عورتوں سے ایسے مردوں کو زیادہ فائدہ ہوتا ہے. اور پھر اسی طرح جس عورت کے ہاتھ میں یہ ہوگا اس کو مردوں سے زیادہ فائدہ ہوگا، ان سے وہ ریلیشن بنائیں گی اور پھر اپنے
वो फ़वाइद हासिल करेंगी उस रिलेशन से। अब बात करते हैं जी कि राहु के एरिए पे। राहु का एरिया पहले आप समझ लें किस जगह पे होता है। ये आपकी जिंदगी की लकीर, ये आपकी ब्रेन लाइन, ये आपकी खैर एक मिनट सॉरी, ये है आपका राहु का एरिया, ठीक है। मेन ये आपका एरिया राहु का। अब यहाँ पे बना होता है ट्राइंगल, मनी ट्राइंगल। मनी ट्राइंगल के अंदर अगर ये खूबसूरत स्टार अगर आपका बन रहा होगा तो ये आपको बेतहाशा दौलत देता है। देखिए इस दायरे के अंदर अंदर जहां पे भी ये, लेकिन ये याद रखें कि ये स्टार की शाखें किस्मत की लाइन को ना काटें, दिमाग की लकीर को ना काटें, ठीक है। फिर तो आपको ये स्टार बहुत ज्यादा फायदा देगा। जैसे यहाँ पे एक मनी ट्राइंगल बना हुआ है, तो अब इस मनी ट्राइंगल के अंदर आपको छोटा सा स्टार इस तरीके से, ये बड़ा बारीकी से आपको देखना पड़ेगा, क्योंकि मैं हाथ से ये सारी लाइनें ड्रा करता हूँ तो बाज दफा वो एक पॉइंट से खूबसूरत स्टार बन नहीं पाता। असल में मैं ये इसको ऐसे बनाना चाह रहा हूँ, ठीक है। ये इस तरीके से, ये इस तरीके से स्टार, ये वाला स्टार बना हो, इनके एक ही पॉइंट से सारी लाइनें गुजरे, और फिर ये मनी ट्राइंगल के अंदर ही छोटा सा हो। ये मनी ट्राइंगल की जो लाइनें हैं उनको काटे नहीं। तो ये राहु आपको सडन वेल्थ देता है, सडन दौलत देता है, अचानक आपको दौलत देगा, अचानक आपकी जिंदगी को बदल देगा। तो राहु पे इसको बहुत अच्छा माना गया, ठीक है। इसके अलावा आपके जो केटू का एरिया, केटू का एरिया भी आपको पता होना चाहिए कि बिल्कुल हथेली के ये यहाँ का ये जो एरिया है, ये आपका केटू का एरिया है। अब यहाँ पे अगर आपको एक खूबसूरत स्टार मिलता है तो ये बताता है कि ऐसे लोग जो होते हैं वो अर्ली एज में ही बड़ी ज़बरदस्त आर्टिस्टिक क्वालिटीज़ के मालिक होते हैं, बड़े हसास होते हैं, और ऐसे लोगों का मज़हब के साथ बड़ा गहरा ताल्लुक होता है, रूहानियत के साथ बड़ा गहरा ताल्लुक होता है। रूहानियत, मज़हब में भी ऐसे लोग बड़ी तरक्की करते हैं। इसके अलावा इनका रिसर्च के साथ बड़ा ताल्लुक होता है, ऐसे लोग बड़े रिसर्चर होते हैं, मज़हब में भी, रूहानियत में भी। और इसके अलावा ऐसे लोगों को अर्ली एज में ही ज़बरदस्त बड़ी बड़ी कामयाबियां मिलती हैं, बचपन से ही ये बड़े जीनियस होते हैं और इनकी बड़ी ज़बरदस्त जॉब भी हो जाती है, और ज़िंदगी में ये ऐसे लोग बेतहाशा रुपया पैसा भी कमाते हैं। तो फ्रेंड्स, अब लाइनों पे स्टार जो है ये बिल्कुल अच्छा नहीं माना गया, ये आप समझ लीजिए। जिंदगी की लाइन पे स्टार होगा प्रॉब्लम पैदा करेगा, दिमाग की लाइन पे अगर स्टार होगा उस वक्त भी कोई शदीद ज़हनी टेंशन और प्रॉब्लम का शिकार करेगा। किस्मत की लकीर पे अगर ये इस तरीके से बेहंगम सा स्टार बना होगा तो किस्मत की लकीर को उस टाइम रुपये पैसे में आपको मसले बनेंगे। दिल की लकीर पे अगर बेहंगम सा स्टार होगा तो आपको हार्ट से रिलेटेड प्रॉब्लम का शिकार कर सकते हैं। तो लाइनों पे बिल्कुल स्टार को इतना अच्छा नहीं माना गया। स्टार वही अच्छा माना गया जो बिल्कुल सिंगल हो, अकेला हो, वो आपको 100% बेहतरीन फायदे देता है। लेकिन वो स्टार जो लाइनों पे होता है और थोड़ा सा बेहंगम एक पॉइंट से वो सही बना भी नहीं होता, बल्कि उल्टा वो उस लाइन को उस लम्हे वो शदीद डिस्टर्ब करता है। दिमाग की लकीर पर होगा तो आपको ब्रेन हैमरेज, शदीद ज़हनी टेंशन का शिकार करेगा। दिल की लकीर पे होगा तो आपको दिल की बीमारियों से रिलेटेड शिकार कर सकता है। इनके फायदा नहीं देगा, लाइन पे ये नुकसान देता है। स्टार वही अच्छा माना जाता है जो बिल्कुल अकेला हो इस तरीके से और बड़ा खूबसूरत बना हुआ हो, सिर्फ वही स्टार आपको फायदा देगा। लाइनों पे जो बना होगा या किस्मत की लाइन को इसकी जो शाखें काट रही होंगी, जिस जगह पे भी स्टार की शाखें दूसरी लाइनों को काटेंगी वहां पे स्टार प्रॉब्लम पैदा करेगा। तो फ्रेंड्स, आज हमारा ये स्टार वाला टॉपिक कंप्लीट हो गया। तो बाकी अगर कोई मजीद स्टार पे मेरे इनके नॉलेज में कोई रिसर्च आई तो मैं मजीद इंशाल्लाह ताला हम स्टार पे मजीद डिस्कस करेंगे। लेकिन फिलहाल तक जितनी भी अल्लाह ताला ने मुझे नॉलेज दी है, जो मेरी अपनी रिसर्च है या जो भी मैंने अपनी सारी ज़िंदगी में सीखा है, समझा है, वो मैंने सारा अपना एक्सपीरियंस आप लोगों के साथ शेयर किया है। अगर आपको मेरी ये कोशिश अच्छी लगी है, अगर आपको सिखाने का अंदाज अच्छा लग गया तो वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें। और जिन लोगों ने अपना पाम रीड करवाना है वो मेरे इसी नंबर पर रब्ता करेंगे, मेरा व्हाट्सअप नंबर है। आप अपने राइट हैंड की पिक्स भेजें, लेफ्ट हैंड की पिक्स भेजें, अपना नाम, डेट ऑफ बर्थ सेंड करें, टाइम ऑफ बर्थ सेंड करें, तो फिर आपकी जन्म कुंडली भी बनेगी और आपके दोनों हाथों की फुल डिटेल में रीडिंग भी होगी। बाकी चार्जेस हैं वो जब आप रीडिंग के लिए रब्ता करेंगे तो चार्जेस आपको बता दिए जाएंगे। इसी के साथ मैं अब आपसे इजाज़त चाहता हूँ। अल्लाह ताला आपको खुश व खुर्रम रखे, अपनी हिफाजत में रखे, आमीन सुम्मा आमीन। अल्लाह से रिक्वेस्ट है कि ये मेरी भांजी है, यूके में होती हैं, फातिमा नाम है इसका, तकरीबन कोई 12-13 साल इसकी उम्र है।
تو کائنڈلی آپ اس کا نا چینل سبسکرائب کر دیں، اور یہ آپ چینل دیکھ سکتے ہیں آپ کے سامنے ہے۔ تو اگر آپ چینل سبسکرائب کر دیں گے تو تقریباً 200-300 سبسکرائبر کی ضرورت ہے، اس کے 1000 سبسکرائبر کمپلیٹ ہو جائیں گے۔ تھینک یو سو مچ، جزاک اللہ۔ لازمی آپ نے نا اس کا چینل سبسکرائب کر دینا ہے، فاطمہ ٹی زیڈ کے نام سے اس کا چینل ہے۔